दो आदमी बात कर रहे हैं आपसे सुनकर, इसी तरह आप सुनने की फिक्र में सुन लो क्या ये अमानत रखना। तो इससे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया अल मजालिस बिल अमानत, ये अमानत। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। दोस्तों, हज़रत मौलाना मुफ्ती तकी उस्मानी दामत बरकातहुमुल आलिया का एक और बयान आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं, जिसका उन्वान है, टॉपिक या मज़मून है, अमानत में खयानत। दोस्तों, अमानत में खयानत करना बहुत बड़ा गुनाह है और बार बार इस गुनाह पर वईदें आई हैं, बहुत बड़ा गुनाह है। आज हम इस बयान में जानेंगे कि अमानत में खयानत कितना बड़ा गुनाह है। हम लोग इसकी परवाह नहीं करते और अमानत में खयानत कर देते हैं। दोस्त, इस बयान को लाइक कर दें, शेयर कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलो ये बयान समाप्त फरमाते हैं। ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد पिछले दो हफ्तों से एक हदीस का बयान चल रहा है और चूंकि पिछले जुमा में भी नातमाम रहा इसलिए आज उसकी तकमील करनी है। हदीस यह है कि हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आयतुल मुनाफिकी सलास, मुनाफिक की निशानियां तीन हैं। एक ये कि इज़ा हद्दसा कज़बा, जब वो बात करे तो झूठ बोले। व इज़ा वादा अखलफा, दूसरी ये कि जब कोई वादा करे तो उस वादे की खिलाफ वर्जी करे। तीसरे व इज़ा तुमीना खान, जब उसको अमीन बनाया जाए, कोई अमानत उसके पास हो तो वो उसमें खयानत करे। ये तीन निशानियां बयान फरमाई मुनाफिक की और इशारा इस बात की तरफ फरमाया कि ये तीन काम मोमिन के काम नहीं, और जिस शख्स में ये तीन बातें पाई जाएं वो सही माना में मुसलमान और मोमिन कहलाने का मुस्तहिक है। ये मुनाफिकों के काम। इनमें से दो चीजों का बयान पिछले दो जुमा में अल्हम्दुलिल्लाह कदर तफसील के साथ हो गया। अल्लाह ताला उसे महज बयान की हद तक महदूद न रखे, अल्लाह ताला हमें उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आज तीसरी बात है, तीसरी सिफत जो मुनाफिक की बयान फरमाई, तीसरी अलामत जो मुनाफिक की बयान फरमाई, वो है अमानत में खयानत। यानी मुसलमान का काम नहीं है कि वह अमानत में खयानत करे, ये मुनाफिक की अलामत है। और एक दो आयतें और हदीसें नहीं है, बहुत सी आयतों और अहादीस में अमानत के ऊपर जोर दिया गया है, अमानत के तकाजों को पूरा करने की ताकीद फरमाई गई है। कुरान करीम में बारी ताला का इरशाद है कि इन्नल्लाह यअमुरुकुम अन तुअद्दुल अमानात इला अहलिहा, कि अल्लाह तबारक व ताला हुक्म देते हैं तुमको कि अमानतें उनके अहल तक पहुंचाओ, जो उसके मुस्तहिक हैं उन तक पहुंचाओ। और इस दर्जा इसकी ताकीद फरमाई गई कि एक हदीस में नबी करीम सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ला ईमान लिमन ला अमानत अला, जिसके अंदर अमानत नहीं
उसके अंदर ईमान नहीं। ईमान का गोया लाजमी तकाजा यह है कि आदमी अमीन हो, अमानत में खयानत न करे। लेकिन जिस बात की तरफ आज की मजलिस में तवज्जो दिलानी है वो ये कि हम लोगों ने इन तमाम चीजों का मफहूम और मतलब बहुत महदूद समझा हुआ है। ज़हनों में अमानत का तसव्वुर यह है कि कोई शख्स पैसे लेकर आए और कहे कि भाई आप अपने पास रख लीजिए, जब मेरा मौका होगा तो मैं आपसे ले लूंगा, तो ये अमानत हुई। और कोई शख्स उस अमानत को ठीक से न रखे, खा पी जाए, और जब वो शख्स मांगने आए तो उसको इनकार कर दे, न दे, ये खयानत हुई। यही तसव्वुर अमानत और खयानत का ज़हनों में है। बेशक ये भी अमानत में खयानत का एक बहुत बड़ा हिस्सा है, लेकिन अमानत सिर्फ इस हद तक महदूद नहीं है। कुरान हदीस की इस्तिलाह में, अल्लाह तबारक व तआला अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस्तिलाह में अमानत सिर्फ इस बात की हद तक महदूद नहीं कि कोई किसी के पास पैसा रखवाए उसको अमानत रखे, बल्कि इसका बड़ा वसी मफहूम है। अमानत में बहुत सारी चीजें दाखिल और उनके बारे में अक्सर और बेशतर हमारे जहनों में यह बात नहीं रहती कि यह भी अमानत है, उसके साथ अमानत जैसा सलूक करना चाहिए। अमानत के माना अगर गौर करें तो अरबी जबान में अमानत के माना होते हैं किसी शख्स पर किसी मामले में भरोसा करना। लिहाजा हर वो चीज कि जो दूसरे के इस तरह सपुर्द की गई हो जिसमें सपुर्द करने वाले ने उस पर भरोसा किया हो कि ये इसका हक अदा करे, तो ये अमानत है। कोई भी काम, कोई भी चीज, कोई माल, कोई चीज, कोई काम जो दूसरे के सपुर्द किया गया और सपुर्द करने वाले ने इस भरोसे पर सपुर्द किया कि ये शख्स अपने इस सिलसिले में अपने फरीजे को बजा लाएगा और इसमें कोताही नहीं करेगा, जब यह भरोसा किया जाए तो उसको कहेंगे कि यह अमानत है। तो बेशुमार चीजें इसमें दाखिल है, बल्कि आप हजरात ये भी जानते होंगे कि ये जो अल्लाह तबारक व तआला ने यौम अजल में, यौम अलस्त में अहद लिया, इंसानों से अहद लिया था ना, तो कि मैं तुम्हारा परवरदिगार हूं कि नहीं हूं, यानी मैं तुम्हारा तुम मेरी इताअत करोगे या नहीं करोगे, सबने कहा कि करेंगे। तो ये अहद जो लिया गया इसको कुरान करीम ने सूरह अहज़ाब के आखिरी रुकू में अमानत के लफ्ज़ से ताबीर किया, इन्ना अरज़ना अमानत अला समावाति वल अर्ज़ वल जिबाल फअबैना अन यहमिलनहा व अशफ़क़ना मिनहा व हमलहा अल इंसान इन्नहू काना ज़लूमन जहूला। बारी ताला फरमाते हैं कि हमने अमानत पेश की जमीन पर, पहले जमीन पर पेश की, उससे कहा कि तुम उठाओगी ये अमानत का बोझ, उसने कहा जी ना, उसने इनकार कर दिया। फिर आसमानों पर पेश की कि तुम उठाओगे, उन्होंने कहा, उन्होंने भी इनकार कर दिया। पहाड़ों पर पेश की तुम उठाओगे इस अमानत का बोझ, उन्होंने भी इनकार कर दिया। अबैना अन यहमिलनहा व अशफ़क़ना मिनहा, सबने उठाने से इनकार कर दिया और डरे सब कि ये अमानत का बोझ हमसे नहीं उठेगा। लेकिन वहमला हल इंसान, जब इस हजरत इंसान के ऊपर पेश की गई तो ये जनाब बड़े बहादुर बनकर आगे बढ़कर इन्होंने उठा लिया कि जी हम ठीक है, मैं उठाऊंगा। बारी तआला फरमाते हैं नहु काना ज़लूमन जहूला, बड़ा जालिम और जाहिल था इंसान, के इसने बड़े बोझ को उठाने के लिए आगे बढ़ गया और ये न सोचा कि मैं कहीं ऐसा न हो कि मैं इस अमानत के बोझ से आजिज रह जाऊं और न उठा सकूं तो अंजाम खराब होगा। खैर, इस आयत की तफसीर तो बड़ी लंबी है और इस वक्त उसमें जाना नहीं है। अर्ज जो कर रहा था वो ये कि इस बोझ को जो दिया जा रहा था उसको अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान शरीफ में ताबीर फरमाया अमानत के लफ्ज़, कि हमने अमानत पेश इंसान के ऊपर उसने उठा ली। तो अमानत क्या थी, क्या अमानत थी जो पेश की जा रही,
تو اس کے بارے میں مفسرین نے فرمایا کہ امانت کے معنی یہی ہے کہ اس کو یہ کہا جا رہا تھا کہ تمہیں ایک زندگی دی جائے گی, اس کے اندر تمہیں اختیار دیا جائے گا, اچھے کام کرنے کا بھی برے کام کرنے کا بھی. اچھے کام کرو گے تو پھر ہمیشہ ہماری خوشنودی حاصل ہوگی, جنت کی ابدی اور دائمی نعمتیں تمہیں حاصل ہوگی, اور اگر برا کام کرو گے, بری طرح زندگی گزارو گے, تو اس میں ہمارا غضب ہوگا, ہمارا عذاب ہوگا, جہنم کا ابدی عذاب تمہارے حصے میں آئے گا. تو بتاؤ تمہیں یہ منظور ہے کہ نہیں کہ ایسی زندگی تمہیں دی جائے, اختیار دیا جائے, اور اس کے بعد پھر تم ایسے اپنی کارگزاری دکھاؤ. تو اوروں نے انکار کر دیا, انسان نے کہا کہ ٹھیک ہے میں کرنے کے تیار ہوں. تو حافظ شیرازی کو فرماتے ہیں کہ آسماں بارے امانت نہ توانست کشید, برائے فال بنا میں من دیوانہ زدہ. کہ آسمان سے تو یہ بوجھ اٹھا نہیں, اس نے انکار کر دیا کہ جی میرے بس کا نہیں ہے. اور یہ حضرت یہ مشتے استخان انہوں نے اٹھا لیا برائے فال والے نام پر پڑ گیا. تو اس کو جو تعبیر فرمایا امانت سے, اس کے معنی یہی ہے کہ پوری زندگی ہماری امانت, اور اس امانت کا صحیح تقاضا یہ ہے کہ اس زندگی کو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کے مطابق گزارا. تو سب سے بڑی امانت جو انسان کے پاس ہے, جس سے کوئی بھی انسان مستثنا نہیں, اور امانتیں تو وہی ہوتی ہیں جو کوئی کسی کے پاس رکھواتا ہے, بہت سے ایسے ہوتے ہیں جن کے پاس کوئی امانت رکھواتا ہی نہیں, لیکن ایک امانت ایسی ہے جو ہر انسان کے پاس ہے, کوئی انسان مستثنا نہیں, وہ ہے خود اس کا وجود, اس کی زندگی, اس کے اعضاء, اس کے جوارح, اس کے اوقات, اس کی توانائیاں, یہ ساری کی ساری یہ چیزیں امانت. کیا یہ سمجھتا ہے کوئی شخص کہ میں یہ ہاتھ ہے تو میں اس ہاتھ کا مالک ہوں, یہ آنکھ مجھے ملیں گے تو آنکھ کا میں مالک ہوں, ناک ملی ہے, کان ملے ہوئے ہیں, اس کا مالک ہوں؟ یہ سارے اعضاء ہمارے پاس امانت ہے, ہم اس کے مالک نہیں کہ جس طرح چاہیں استعمال کریں, یہ امانت ہے. اللہ جل جلالہ نے عطا فرمائی یہ نعمتیں ہمیں استعمال کرنے کے لیے, لہذا یہ سب ہمارے پاس امانت ہے. اس امانت کا تقاضا یہ ہے کہ ان اعضاء کو, اپنے اس وجود کو, اپنی توانائیوں کو, اپنی صلاحیتوں کو اسی کام میں صرف کریں جس کے لیے یہ دی گئی, اس سے علاوہ کہیں اور صرف کریں گے تو یہ اس امانت میں خیانت ہے, یہ امانت میں خیانت. تو مثلا آنکھ دی گئی, اللہ تعالیٰ نے کی نعمت ہے آنکھ, اس نے عطا فرمائی ایسی نعمت کہ ساری دنیا کی مال و دولت خرچ کر کے بھی اگر کوشش حاصل کرنا چاہے نہیں حاصل ہوتا. قدر اس لیے معلوم نہیں ہوتی کہ بچپن سے پیدائش کے وقت سے لگی ہوئی ہے یہ سرکاری مشین اور کام کر رہی ہے, تو کوئی پیسہ خرچ نہیں ہوا اس کو حاصل کرنے میں, کوئی محنت خرچ کرنی نہیں پڑی, اس واسطے سے قدر معلوم نہیں ہوتی. جس دن خدا نہ کرے اس آنکھ کی بینائی پر کوئی ادنا سا نقص آ جائے اور اندیشہ ہو کہ یہ بینائی جاتی نہ رہے, اس وقت معلوم ہوتی ہے کہ کیا قدر و قیمت. آدمی ساری دولت خرچ کرنے کے بعد بھی اس بات کا تیار رہتا ہے کہ ساری دولت چلی جائے مگر ایک آنکھ مجھے بنا یہ روشنی مل جائے, بابا اتنی بڑی نعمت اللہ نے دے رکھی, اور اتنی نعمت دے رکھی کہ نہ اس کی سروس کی ضرورت, نہ اس کی اوور ہالنگ کی ضرورت, نہ اس کے اوپر کوئی ماہانہ خرچہ, نہ ماہانہ کرایہ, نہ کچھ, مفت ملی ہوئی. لیکن یہ دے رکھی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بطور امانت کہ دیکھو یہ تمہیں دی ہے لیکن اس کو فلاں کام میں صرف کرو گے, چند کام ایسے ہیں جن میں صرف نہیں کرو, اور سب جگہ خرچ کرنا جائز, خوب آرام سے دیکھو دنیا نظارہ کرو, اس دنیا کے مناظر سے لطف اٹھاؤ, سب کچھ کرو, لیکن چند چیزیں ہیں جن کو دیکھنے کو منع کر دیا کہ اس سرکاری مشین کو اس کام میں استعمال نہ کرو. تو وہ کہہ دیا کہ نامحرم پر نگاہ نہ پڑے, نامحرم پر لذت لینے کی غرض سے نگاہ نہ ڈالی جائے, اس سے منع کر. اب اس یہ امانت جو ہمیں ملی ہوئی تھی اس کو ہم نے جب اس کام میں استعمال کیا کہ نامحرم کے اوپر نگاہ ڈالی, تو یہ امانت میں خیانت, اللہ تبارک و تعالیٰ کی امانت میں خیانت. اور اسی واسطے
اس کو قرآن کریم نے ایک جگہ تعبیر فرمایا خائنۃ الاعین کے لفظ, آنکھ کی خیانت یہی ہے کہ جہاں استعمال کرنا تھا وہاں نہیں ہو رہی, کسی اور جگہ استعمال کر رہے ہو, چوری چھپے استعمال کر رہے ہو, بازار بازار میں خود یہ جیسے کسی مالک کی سامان کو اس کی مرضی کے خلاف چوری چھپے اس کی آنکھ بچا کر استعمال کرنا چاہتا ہوں, تو اے وہی معاملہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمت کے ساتھ بھی کرتا ہے. اور بیوقوف کو یہ پتا نہیں کہ اللہ تعالیٰ سے چھپ نہیں سکتا, اور کسی واسطے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو بڑا گناہ کرا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے اوپر وحیدے بیان کر اللہ, اور صحیح جگہ استعمال کرو اس نعمت کو, اس امانت کو صحیح جگہ استعمال کرو تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کا نزول ہو. پہلے بھی شخص سنا چکا ہوں, حدیث میں آتا ہے کہ ایک شخص باہر سے گھر میں داخل ہوا اور گھر میں اپنی بیوی پر محبت کی نگاہ ڈالی, بیوی نے شوہر نے بیوی کو محبت سے دیکھا, بیوی نے شوہر کو محبت سے دیکھا. حدیث میں فرمایا کہ جب یہ میاں بیوی آپس میں ایک دوسرے کو محبت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ دونوں کو رحمت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. اس امانت کو صحیح جگہ استعمال کیا, اگرچہ اپنی ذات کی لذت کے لیے کیا, اپنے فائدے کے لیے کیا, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے مطابق کیا, اس واسطے اللہ تعالیٰ کی رحمت آ گئی. اور اسی کو غلط جگہ استعمال کرو, غلط چیز میں استعمال کرو تو وہ امانت کا خیال. کان اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیا سننے کے لیے, اور سب جو کچھ اجازت دے دی, جو چاہو سنو, چند چیزوں پر پابندی لگا دی کہ بھائی یہ گانا بجانا نہ سنو, موسیقی یہ نہ سنو, یہ غیبت نہ سنو, غلط سلط باتیں نہ سنو, اس کے اوپر پابندی. اب اگر یہ کان اس کام میں استعمال ہو رہا ہے تو یہ امانت رکھے. زبان اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرمائی, ایسی چیز کہ جناب بچپن سے چل رہی ہے مرتے دم تک کام کر رہی ہے, ایک ذرا سی حرکت سے زبان کی اور خدا جانے کیا کیا کام انسان لے رہا ہے. یہ اتنی بڑی نعمت اللہ تعالیٰ نے فرمائی کہ ایک مرتبہ اس زبان کو ہلا کر کہہ دو سبحان اللہ الحمدللہ, ایک مرتبہ کہہ دو زبان ہلا کر, تو جس نے فرمایا کہ میزان عمل کا آدھا پلہ بھر جاتا, ایک مرتبہ سبحان اللہ الحمدللہ. اتنی نعمت ہے, اتنی بڑی نعمت کہ اس کے ذریعے آخرت کی تیاری کی, لیکن استعمال کیا اس کو جھوٹ بولنے میں, استعمال کیا اس کو غیبت کرنے میں, استعمال کیا اس کو دلازاری کرنے میں, استعمال کیا دوسروں کو تکلیف پہنچانے میں, تو یہ امانت کا خیال اللہ تبارک و تعالیٰ. یہ تو اعضا کی بات ہوئی, یہ پورا وجود ہمارا اللہ کی امانت. اس لیے یہ جو تصور ہے نا کہ سب یہ لوگ جو ہیں یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری اپنی چیز ہے یہ, لہذا جو چاہو کر لو اس کے ساتھ, اسی لیے خودکشی کرنا حرام قرار دیا. خودکشی کیوں حرام؟ بھائی ایک آدمی اپنے آپ کو خود نقصان پہنچا رہا ہے پہنچا دے, لیکن خودکشی اس لیے حرام کہ یہ جان, یہ زندگی, یہ وجود, یہ اعضا, یہ جوارے, یہ تیرے ہیں نہیں, یہ تو ملکیت کسی اور کی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی. تمہارے پاس یہ سب کچھ جو ملا ہوا ہے یہ سب امانت ہے, لہذا اس کو خودکشی کرنا چاہیے. کوئی آدمی یہ بتائیے, کوئی آدمی اگر اپنی, یہ میری کتاب ہے, میری ملکیت ہے, میں کسی کو کہوں کہ بھائی تم لے جاؤ تو جائز ہے کہ نہیں؟ جائز. کوئی دوسرا آدمی لینا چاہے لے سکتا ہے, لیکن کوئی شخص کہے کہ مجھے قتل کر دو, میری جان لے لو, کہہ دیا اس نے کہ قتل کر دو, میری طرف سے اجازت ہے, لکھ کے دے دیا, اسٹامپ لکھ دیا اور دستخط کر دیا, مہر لگا دی, سب کچھ کر دیا, یہ میری طرف سے تمہیں قتل کرنے کی اجازت ہے. اس کے باوجود جس کو وہ اسٹامپ لکھا گیا جس کے نام, اس کے لیے اجازت نہیں ہے کہ وہ قتل. کیوں؟ اس راستے کی یہ جان سے اس کی ملکیت ہے نہیں, یہ اگر ملکیت ہوتی تو دوسرے کو دے سکتا تھا, لیکن اس کی ملکیت نہیں ہے, اس واسطے اس کو یہ اجازت نہیں ہے کہ وہ دوسرے کو یہ کہہ دے کہ مجھے قتل کر. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ پوری جان, پورا وجود, پوری صلاحیت اور توانائی, یہ سب ہمیں امانت کے طور پر, لہذا اگر دیکھا جائے تو پوری زندگی امانت, کہ زندگی کا کوئی کام
اپنے اعضا سے کیے جانے والا کوئی عمل، کوئی قول، کوئی فعل ایسا نہ ہو جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی اس امانت کے اندر خیانت کرے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے تعبیر کیا اس کو، انا عرضنا الامانت، ہم نے یہ امانت پیش کی تھی تمام آسمانوں اور زمینوں کے اوپر، تو اس لیے پوری زندگی امانت۔ تو امانت کا جو تصور ہمارے ذہن میں بہت محدود سا ہے نا، کہ آ کے پیسے رکھوائے گا اور ہم صندوق کی کھولیں گے، اس میں رکھیں گے، تالا لگائیں گے، اور اس کے اندر اگر خیانت اس میں سے نکالا تو ہوگی خیانت۔ صرف یہی امانت، پوری زندگی امانت، زندگی کا ایک قول و فعل امانت۔ سب سے پہلی بات تو یہ سمجھیں، لہذا جب یہ فرمایا کہ جو شخص امانت میں خیانت کرے، تو امانت میں خیانت کرنا یہ نفاق کی علامت ہے۔ تو اس کے معنی کیا ہوئے کہ جتنے گناہ ہیں، ہاں وہ آنکھ کا گناہ ہو یا کان کا گناہ ہو یا زبان کا گناہ ہو یا کسی اور عضو کا گناہ ہو، وہ سارے کے سارے امانت میں خیانت کے اندر داخل ہے اور وہ مومن کے کام نہیں ہے، وہ منافق ہے۔ ایک بات یہ سمجھیں، یہ تو ایک عام بات ہو گئی پوری زندگی، لیکن کچھ امانتیں خاص خاص بھی ہیں، امانت کے کچھ خاص شعبے ہیں، ان کو بھی ہم بعض اوقات نہیں سمجھتے کہ یہ امانت ہے، اس کے اوپر امانت کا اطلاق نہیں کرتے، امانت جیسی اس کی حفاظت نہیں کرتے۔ مثلا عاریت، عاریت کے معنی یہ ہوتے ہیں کہ کسی شخص کو کسی چیز کی کوئی ضرورت تھی، اس کے پاس نہیں تھی، دوسرے سے مانگ لی اس نے کہ بھائی مجھے فلاں کام کی ضرورت ہے، مجھے تھوڑا سا وقت کے لیے دے دو، استعمال کی۔ یہ عاریت جو ہے یہ امانت، یہ کتاب مجھے پڑھنا کا دل چاہ رہا تھا، میرے پاس نہیں تھی، میں نے کسی اور سے مانگ لی کہ بھائی میں پڑھ کے دے دوں گا آپ، تو یہ جو کتاب ہے میرے پاس یہ عاریت ہے، شریعت کی اصطلاح میں اس کو عاریت ہے۔ یا مثلا میرے پاس سواری نہیں تھی، میں نے دوسرے سے سواری مانگ لی کہ بھائی مجھے ضرورت ہے، تو اس نے دے دی کہ بھائی ٹھیک ہے آپ نے ضرورت پوری کر کے مجھے واپس کرتے ہیں، تو یہ شریعت کی اصطلاح میں اس کو عاریت کہا جاتا ہے۔ یہ عاریت بھی جس کے پاس ہوتی ہے وہ امانت، یعنی اس کے لیے جائز نہیں ہے کہ اس عاریت کو اصل مالک کی مرضی کے خلاف استعمال کرے۔ تو ہمارے پاس وہ عاریت آ گئی، تو پہلی بات تو یہ کہ اس کو ایسی طرح استعمال نہ کریں کہ جس سے مالک کو تکلیف پہنچے۔ دوسرا یہ کہ اس کو بر وقت مالک کے پاس لوٹانے کی فکر۔ ہمارے حضرت حکیم الامت مولانا تھانوی قدس اللہ صدرہ نے پتہ نہیں کتنے مواعظ اور ملفوظات میں اس بات کے اوپر تنبیہ فرمائی ہے کہ لوگ بکثرت ایسا کرتے ہیں کہ ان کے پاس دوسروں کے برتن آ گئے، کسی نے کھانا بھیج دیا، اب اس بیچارے نے سے غلطی ہو گئی کہ آپ یہاں کھانا بھیج دیا، تو اس کا تقاضا یہ تھا کہ بھائی کھانا نکال لو دوسرے برتن میں اور برتن اس کو واپس کر دو، مگر وہ ایسا جرم کیا اس نے کھانا بھیج کر کہ وہ برتن سے بھی محروم ہو گیا۔ اب وہ پڑے ہوئے پہنچانے کی فکر میں جو اس کو اصل مالک کا بتاتا ہے، بلکہ بعض اوقات خود اپنے استعمال میں لانے شروع کر دی۔ یہ امانت میں خیانت، حضرت حکیم الامت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ امانت میں خیانت ہے، اس واسطے کہ وہ برتن آپ کے پاس آئے تھے وہ عاریت کے طور پر آئے تھے، وہ آپ کے مالک آپ کو نہیں بنایا گیا، تو یہ اس کو استعمال کرنا، پہنچانے کی فکر نہ کرنا، یہ سب امانت میں خیال۔ کتاب پڑھنے کے لیے لے لی دوسرے سے، آج کل تو لوگوں نے مقولہ مشہور کر لیا کہ کتاب کی چوری جائز ہے، باقاعدہ فتویٰ دے رکھا ہے کہ کتاب کی چوری جائز ہے، یعنی کتاب اگر کہیں سے نظر آئے لینا ہو تو کر لو چوری، کوئی مداح کر، تو جب چوری جائز ہے تو امانت میں خیانت تو بطری قولت جائز ہوگی۔ تو اگر کسی نے دے دی کوئی کتاب پڑھنے کو تو اب اس کو لوٹانے کا سوال نہیں، جو وقت پر اس کو پتا، تو یہ ساری باتیں امانت میں خیانت کے پتا، جتنی عاریتیں جس طرح بھی آئی ہو تو ان کو حفاظت کے ساتھ رکھنا، مالک کی مرضی کے خلاف استعمال نہ کرنا، یہ سب فرض ہے، واجب ہے، اس کے خلاف ورزی کرنا نہ چاہیے، یہ امانت کے مطابق۔ اسی طرح اگر یہ خاص خاص باتیں سے بتا رہا ہوں کہ اس کی طرف بعض اوقات ذہن ہم لوگوں کا نہیں جاتا اور ہم نہیں سمجھتے کہ ہم یہ کوئی گناہ کا کام کر رہے ہیں، لیکن ہوتا ہے گناہ۔ ایک شخص نے ملازمت کر لی کہیں اور
ملازمت میں معاہدہ ہو گیا 8 گھنٹے کی ڈیوٹی دینے کا, تو یہ 8 گھنٹے کی ڈیوٹی جو ہے یہ 8 گھنٹے آپ نے اس کو بیچ دی, لہذا یہ 8 گھنٹے کے جو اوقات ہیں یہ آپ کے پاس امانت ہیں اس شخص کے جس کے آپ نے ملا دوں. تو اب اگر ان 8 گھنٹوں میں سے 1 منٹ بھی اگر اس کام میں صرف نہ کرے, آدمی کسی اور ایسے کام میں صرف کرے جس کے اوپر کے جو جس کی اجازت نہیں, تو یہ امانت مت رہا. 8 گھنٹے میں سے کوئی وقت بھی اگر کسی اپنے کام میں خرچ کر لیا, دوست احباب آ گئے تو جناب وہ ڈیوٹی کے اوقات میں لے کر اور ہوٹل میں بیٹھے ہیں اور گپے ہو رہے ہیں, یہ وقت اس میں جا رہا, یہ وقت تمہارا بکا ہوا تھا, تمہارے پاس امانت تھا, تم نے اس کو تفریح میں ہنسی میں کھیل میں گزارا, یہ امانت بتا. بتائیے کتنے ہم لوگ مبتلا ہیں اس کے اندر کہ اوقات بکے ہوئے ہیں اور وہ ہمارے پاس امانت ہیں, ہم اس کو دوسرے کام کے اندر خرچ کر رہے ہیں, یہ امانت کا خیال ہو رہی ہے. اس کا نتیجہ یہ کہ جو تنخواہ مل رہی ہے وہ پوری حلال نہیں, وہ تنخواہ حلال نہیں ہوئی اس واسطے کہ وقت پورا نہیں دیا, امانت کا خیانت کی اس واسطے تنخواہ حلال نہیں. دارالعلوم دیوبند میں حضرات اکابر علماء دیوبند, اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے, انہوں نے حقیقت یہ ہے کہ اس آخری دور میں اللہ تعالیٰ نے ان حضرات سے صحابہ کرام کی یادیں تازہ کروائی, ان حضرات کی زندگی, ان حضرات کی سیرتوں. اساتذہ کرام کا معمول یہ تھا, دارالعلوم دیوبند کے ابتدائی دور کی بات کر رہا ہوں اور پھر حضرت علامہ بڑا خانی رحمۃ اللہ کے ہاتھ خانقاہ میں ان کے مدرسے میں بیمار ہوئی تھا, کیا اساتذہ بہرحال تنخواہیں ان کی مقرر تھی, تنخواہیں اگرچہ اس زمانے میں ایسی ہوتی تھی 10 روپے ماہانہ اور 15 روپے ماہانہ اور 20 روپے ماہانہ, وہ معمولی تنخواہیں, لیکن کیونکہ تنخواہ مقرر ہو گئی اور اپنے اوقات مدرسے کے ہاتھ بیچ دیے, تو یہ معمول تھا ہمیشہ کا کہ اگر کوئی شخص مدرسے کے اوقات میں آ گیا مہمان, دوست احباب ملنے کے لیے آ گئے, تو جس وقت وہ آیا فوراً گھڑی دیکھی کہ اس وقت میں یہ شخص پہنچا ہے, جلدی سے جلدی اس کو نمٹانے کی فکر کی, اور جب وہ چلا گیا تو اس وقت کا وقت نوٹ کر لیا, سارے مہینے کا ریکارڈ محفوظ ہے اپنے پاس کہ اتنے 10 منٹ 15 منٹ میں نے دوسرے کام کے اندر صرف کیے. تو جب مہینہ ختم ہوتا تو باقاعدہ لکھ کر درخواست دی جاتی تھی کہ اس مہینے کے اندر میں نے اپنے اوقات میں سے اتنا وقت جو ہے وہ مدرسے کے کام کے علاوہ صرف کیا ہے, لہذا براہ کرم میری تنخواہ میں سے اتنے پیسے وضع کر لیے جائیں. یہ باقاعدہ معاملہ کیوں, اس لیے کہ اگر لے لیں تو کہتے ہاں تو وہ حرام ہو گئی, وہ حصہ تنخواہ کا حرام ہو, اس لیے واپس. آج تنخواہیں لینے کے لیے درخواستیں جاتی ہیں, کوئی تنخواست کاٹنے کے لیے کوئی درخواست کہ میری تنخواہ کاٹ لی جائے, یہ درخواست کا آج تصور نہیں کر سکتا کوئی شخص, لیکن وہاں درخواست اس کام کے لیے جاتی ہے. اللہ حضرت شیخ الہند مولانا محمود الحسن صاحب صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ یہ دارالعلوم دیوبند کے پہلے طالب علم جن سے آغاز ہوا دارالعلوم دیوبند, وہ شیخ الہند حضرت مولانا محمود الحسن صاحب صلی اللہ علیہ وسلم, تو صدر مدرس شیخ الحدیث, پتا جانے کیا کیا اللہ تعالیٰ نے کیا مقام بخشا تھا علم میں, معرفت میں, تقویٰ میں, عجیب بزرگ تھے. تو ان کی تنخواہ آپ ان کی تنخواہ جو دارالعلوم دیوبند کے اندر اس وقت تھی جبکہ یہ اعلیٰ درجے کی کتابیں پڑھایا کرتے تھے, اس وقت میں ان کی تنخواہ 10 روپے ماہانہ 10 روپے ماہانہ. تو یہاں تک کہ جب ذرا عمر حضرت کی زیادہ ہو گئی اور زیادہ ہونے کے بعد بہرحال تجربہ ہوتا ہے آدمی کے ذریعے سے خدمت انجام دے رہا ہے تو اداروں میں فائدہ یہ ہے کہ اس کی ترقی ہوتی, تو مجلس شورا نے دارالعلوم کے مجلس شورا نے یہ طے کیا کہ بھئی حضرت کی تنخواہ بہت کم ہے تو بڑھا دی جائے, اس لیے کہ اب حضرت کا عمر بھی زیادہ ہو رہی ہے, ضروریات بھی زیادہ ہیں اور حضرت کے مشاغل بھی بڑھتے جا رہے ہیں, تو کچھ
तनख्वाह बढ़ा देनी चाहिए। चुनाव से मुझे छोरा ने तय कर दिया कि अब इनकी तनख्वाह में 15 रुपया कर दे, 10 रुपए के बजाय 15 रुपए। अगर कोई पहले जब तनख्वाह तकसीम होने का वक्त आया तो मालूम हुआ कि 10 के बजाय 15 रुपए आ गए। तो हजरत ने पूछा भाई ये 15 रुपए कैसे आए, तो लोगों ने बताया था मस्जिद शुरा ने मोहतरम साहब कहना हजरत आपने हमारी मेरी तनख्वाह 10 रुपए के बजाय 15 रुपए कर दी है, हालांकि मैं तो अब बूढ़ा हो गया तो मैं पहले अगर 2-3 घंटे ज्यादा नशात के साथ पढ़ा सकता तो अब कम पढ़ाता हूँ, वक्त कम देता हूँ, तो अब मेरी तनख्वाह में इजाफे का कोई जवाब नहीं, लिहाजा बराह करम ये तनख्वाह मेरी जो आपने जो इजाफा किया गया है, तरक्की जो की है ये वापस ली जाए और मेरी तनख्वाह उसी तरह 10 रुपए रखी। ये तनख्वाह ये दरख्वास्त भी सदर मुदर ने मुस्तमी लोगों ने आकर मिन्नत की कि हजरत आप ये अपने लिए तो आप ये फरमा रहे हैं आपका वो तकवा है वरा है, लेकिन दूसरे लोगों के लिए एक मुश्किल हो जाएगी तो उनकी तरक्कियां रुक जाएंगी, लिहाजा आप किस तरीके से मंजूर कीजिए, बहुत मिन्नत की खुशामद की तो, लेकिन अपने लिए फिर भी गवारा क्यों, इस वास्ते कि फिक्र हर वक्त ये लगी हुई है कि ये दुनिया तो मियां चंद रोज की है, खुदा जाने आज खत्म हो जाए कल खत्म हो जाए, ये पैसा जो मेरे पास आ रहा है ये अल्लाह जल्ला जलालहु के हुजूर हाजिर होकर कहीं वहां शर्मिंदगी का सबब ना बने कि ये पैसा तुमने नाजायज तरीके से आप दिया। तो ये आम मामूल की बात बता रहा हूं, दारुलूम देवबंद, दारुलूम देवबंद ऐसे ही दारुलूम देवबंद नहीं बन गया कि किताब पढ़ा दी गई और एक यूनिवर्सिटी है जिसमें उस्ताद ने सबक पढ़ा दिया और तालिब ने पढ़ लिया, ऐसे दारुलूम देवबंद नहीं बन गया, वो इन अदाओं से बना, इन अल्लाह ताला के सामने जवाबदेही की फिक्र से बना, इस वरा और तकवा से बना। तो ये औकात जो हमने बेच दिए किसी के हाथ, ये अमानत इसमें खयानत ना, आज सारा जोर इस पर है कि हुकूक हासिल करो, हुकूक हुकूक का बड़ा जोर है, नारे जुलूस जलसे मुजाहरे एहतजाज ये इस बात के कि हमें हमारा हक दो, हमें हमारा हक दो, हमें हमारा, हर शख्स इस मुतालबे के अंदर लगा हुआ है कि मुझे मेरा हक दो, लेकिन मुझसे दूसरे का हक भी ले लो, ये किसी को फिक्र नहीं कि मैं आया दूसरे का हक अदा कर रहा हूं कि नहीं कर रहा, ये मुतालबा तो है कि मेरी तनख्वाह बढ़नी चाहिए, ये मुतालबा है कि मेरी तरक्की होनी चाहिए, ये मुतालबा है कि मुझे इतनी छुट्टियां मिलनी चाहिए, ये मुतालबा है कि मुझे इतना अलाउंस मिलना चाहिए, लेकिन जो मुझे फराइज होके गए हैं मैं वो पूरी तरह अदा कर रहा हूं कि नहीं इसकी फिक्र, और उसका नतीजा यह है कि जैसे मैं अर्ज किया करता हूं और हमेशा याद रखिए बिल्कुल सच्ची बात है कि जब तक ये जहनीयत बरकरार रहेगी कि मैं दूसरे से हक का मुतालबा करूं, मुझसे कोई मुतालबा ना करे, मैं अपने फराइज से गाफिल रहूं, दूसरे से अपने हक का मुतालबा करता रहूं, उस वक्त तक याद रखो दुनिया में किसी का हक अदा नहीं, किसी का हक अदा नहीं, हक अदा होने का रास्ता सिर्फ एक है जो अल्लाह ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि हर शख्स अपने फर्ज की निगरानी करें, मेरा जो फरीजा है मैं उसको अदा कर रहा हूं कि नहीं, उसकी फिक्र करें, उसका एहसास दिल में हो, तो फिर सब क्या अदा होता है, शौहर को यह एहसास हो कि मेरे जिम्मे क्या फराइज है, बीवी कहां अदा होगा, बीवी के दिल में यह एहसास हो कि मेरे जिम्मे शौहर के क्या फराइज है, शौहर का अदा होगा, मजदूर के जिम्मे यह एहसास हो कि मेरे जिसका मैं मुलाजमत कर रहा हूं उसके मेरे ऊपर क्या फराइज है, उसका हक अदा हो, और उसके दिल में यह एहसास हो कि मजदूर के क्या हुकूक मेरे जिम्मे है, जब तक ये एहसास दिल में पैदा नहीं होगा ये नारे ही लगते रहेंगे, तहफ्फुज़ हुकूक की अंजुमन ही कायम होती रहेंगी और जमातें ही कायम होती रहेंगी और जुलूस निकलते रहेंगे और किसी का हक अदा नहीं, जब तक अल्लाह के सामने जवाबदेही का एहसास न हो कि मैं अल्लाह के सामने मुझे जवाब देना है, ये कहीं इसका हक मुझसे पामाल ना, यही रास्ता है सब दुनिया में अमन सुकून का और कोई रास्ता नहीं। तो अर्ज ये कर रहा था कि ये जो औकात हमने दे दी है ये हमारे पास अमानत, इसके अंदर कोई कुरान शरीफ में फरमाया अजीब आयत है सूरह तकफीर की, वैलुल मुतफ्फिफीन अल्लज़ीन इज़ा क़ालू अल नास यस्तौफून व इज़ा क़ालूहुम अव वज़नूहुम युख़सिरून, फरमाया कि दर्दनाक अजाब है उन लोगों के लिए
जो नाप तोल में कमी कर सके, वैलुल मुतफिक, मुतफिकिन के माना नाप तोल में कमी कर सके। और उनका अजीब हाल आगे कुरैशी ने बयान फरमाया कि इज़ा तालू अलन्नास यस्तौफून, जब दूसरों से वसूल करने का वक्त आए तो पूरा पूरा वसूल करें, कहें कि जरा सा भी ओछा ना रहे नाप में, जरा भी ओछ ना रहे, दूसरों से पूरा वसूल करें। वैदा कालू, और जब दूसरों को देने का वक्त आए, अव वजनू, चाहे तोल कर या नाप कर, तो युग शुरू उसमें डंडी मार, उसमें कम दे, उनके ऊपर दर्दनाक अजाब। तो उसके बारे में साहब इकराम फरमाते हैं कि लोग समझते हैं कि नाप तोल में कमी से मुसीबत होती है कि कोई आदमी सौदा बेच रहा है तो उसमें डंडी मार जाए, हालांकि वो फरमाते हैं अत्तफ़सीहु फी कुल्ली शय, ये नाप तोल में कमी हर चीज में। जो आदमी मुलाजिम है वो अगर 8 घंटे की ड्यूटी का मुलाजिम है, 8 घंटे नहीं दे रहा, वो भी नाप तोल में कमी कर रहा है और इस आजाद से बता, तो तफसीह हर चीज में इसका लिहाज रखने की जरूरत है। आज जो हमारे ऊपर ये बलाएं मुसल्लत है ना सारी, कि किसी का काम नहीं होता, दफ्तरों के चक्कर काट रहे हैं, जरा सा अगर किसी को काम पड़ गया किसी सरकारी दफ्तर का तो उसके ऊपर कयामत टूट पड़ती, चक्कर काटते रहे, कभी अफसर साहब कुर्सी पे मौजूद नहीं है, कभी जनाब वो कह रहे हैं कि आज नहीं हो सकता, कल आना, और कल नहीं तो परसों आना, चक्कर कटवाए जा रहे हैं। ये सारा का सारा इस वजह से है कि अपने इस फर्ज का एहसास, अमानत का एहसास कर, जो कुर्सी किसी के पास है वो कोई मनफात नहीं है, ये एक बड़ा जबरदस्त जिम्मेदारी का फंदा है जिस कुर्सी पर बैठा है। हुकूमत, इख्तदार, मनसब, ओहदा, ये एक बहुत बड़ा जिम्मेदारी का फंदा है। ऐसा फंदा कल फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, अल्लाह फरमाते हैं कि अहद खिलाफत के अंदर कि अगर कोई फुरात के किनारे कोई कुत्ता भी मर जाए भूखा प्यासा, तो मुझे डर होता है कि अल्लाह तबारक व तआला कि हाँ सवाल होगा कि उमर तेरे अहद खिलाफत में फुला कुत्ता भूखा मर, ये ऐसा ये फिक्र। और इसी वास्ते रिवायत में आता है जब हजरत फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत हुई, आपके ऊपर हमला किया गया कातिलाना, और अभी इंतकाल होने में कुछ इंतकाल नहीं हुआ था, तो उस वक्त लोग आए, आकर लोगों ने कहा कि हजरत आप दुनिया से जा रहे हैं तो किसी को अपना जानशीन बना दीजिए कि आपके बाद वो इस हुकूमत का बोझ उठा सके। और कुछ लोगों ने तजवीज ये पेश की कि आपके साहबजादे हैं हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु, अब्दुल्लाह बिन उमर बड़े दरकदर साहबी हैं, फरमाया कि उनको बना दीजिए अपने बाद कि वो खिलाफत के खिलाफत उनके पास चली जाए। फारूक आजम ने अव्वल तो फरमाया जवाब में कि मियां तुम ऐसे शख्स को मुझसे खलीफा बनवाना चाहते हो जिसे अपनी बीवी को तलाक देना भी नहीं आता। वो इन्होंने हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो थे, हज़रत उमर या हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में इन्होंने अपनी अहलिया को एक मरतबा तलाक दी, और तलाक दी ऐसे वक्त में जबकि वो अय्याम से थी, तो अय्याम की हालत में जबकि औरत अय्याम के जमाने में हो, उस वक्त में तलाक देना शर्म ना जाए, तो इनको ये मसला मालूम नहीं था, तो उन्होंने उस हालत में तलाक दे दी। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला तो आपने फरमाया कि भाई ये तुमने गलत काम किया और अब रुजू करो, और फिर से अगर तलाक देनी है तो बाकी की हालत में देना। उस वाक़े की तरफ इशारा किया हज़रत फारूक आज़म ने उन्होंने कि उसका उसको तुम बनाना चाहते हो खलीफा जिसको अपनी बीवी को तलाक देना भी नहीं आता, पहले तो ये कहा। फिर दूसरा जुमला इरशाद फरमाया, क्या अजीब जुमला इरशाद फरमाया कि बात दरअसल ये है कि ये खिलाफत के बोझ का फंदा खताब की औलाद में एक ही शख्स के गले में पड़ गया तो वही काफी, यानी मैं गले में यह फंदा पड़ा रहा 12 साल तक, वो पड़ गया वही काफी है, अब इस खानदान के किसी और फर्द के गले में ये फंदा मैं डालना नहीं चाहता। इस वास्ते कि पता नहीं अल्लाह तबारक व तआला के यहां जब हिसाब होगा तो इस जिम्मेदारी के और इस अमानत का जब हिसाब मुझे देना होगा तो पता नहीं मैं किस हद जगह पर पहुंच सकूं। आप अंदाजा लगाइए कि ये वो शख्स हैं फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो खुद नबी करीम सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक से सुन चुके कि उमर फिल जन्नत,
उमर जन्नत में जाएगा, ये बशारत सुन चुके अल्लाह तबारक व तआला की तरफ, जिसके बाद कोई इस्तेमाल नहीं रहता इस बात का कि जन्नत में न जाए। लेकिन उसके बावजूद अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर हिसाब अमानत का बोल, उसका इज्जत यह है कि फरमाते हैं कि पता नहीं अल्लाह तबारक व तआला के एक मौके पर फरमाया कि इस अमानत के नतीजे में अगर मैं अल्लाह तबारक व तआला के हिसाब के नतीजे में मैं बराबर सराबर छूट जाऊं, कि ना कोई गुनाह हो ना कोई सवाब हो, बराबर सराबर छूट जाऊं, तो उमर के लिए यह भी काफी है कि मेरे ऊपर कोई गुनाह ना हो और सवाब भी ना हो, मुझे आराफ में भेज दिया जाए, जो ना जन्नत और जहन्नम के दरमियान जो हिस्सा है आराफ, उसी में चला जाऊं, तो मैं समझूंगा कि कम अज कम मैं खलासी पा गया। यह है एहसास उस अमानत जो अल्लाह तबारक व तआला अता फरमाया। तो ये एहसास हमारे दिलों में अल्लाह तबारक व तआला इसका कोई जर्रा पैदा फरमा दे तो हमारे सारे मसले हल हो जाए। आज सबसे बड़ा मसला जो है वो इस खयानत का। एक जमाने में एक मसला ये उठाया गया कि साहब पाकिस्तान का मसला नंबर एक क्या है, यानी सबसे बड़ा मसला कि कौन सा सबसे बड़ी मुश्किल दरपेश है हमारे। तो हकीकत में मसला नंबर एक ये खयानत कि अमानत का तसव्वुर दिल से हो, अपने फराइज को अदा करने का एहसास दिल से हो गया, अल्लाह तबारक तआला के सामने जवाबदेही का एहसास हो। चली जा रही है जिंदगी, दौड़ है, पैसे की दौड़ है, खाने की दौड़ है, इकदार की दौड़ है, उस दौड़ के अंदर दफ्तुट भागे जा रहे हैं, कोई परवाह नहीं, अल्लाह के सामने पेश हो जाए, यह है सबसे बड़ा मरज, सबसे बड़ा सारी बीमारियों की जड़। अल्लाह ताला ये अता फरमा दे हमारे दिलों के अंदर, तो जिंदगी हमारी दुरुस्त हो जाए। ये मतलब औकात अमानत, दफ्तर में काम कर रहे हैं तो उस दफ्तर का जितना असबाब है वो अमानत, कि वो इसलिए दिया गया आपको अगर के दफ्तरी काम करने के लिए दिया गया, आप उसको जाती काम में इस्तेमाल करें, यह अमानत का ख्यानत, यह भी अमानत का ख्यानत। इससे इसको लोग समझते हैं भाई छोटा सा है, अगर हमने थोड़ा सा इस्तेमाल कर लिया तो क्या है। याद रखो, छोटी हो ख्यानत या बड़ी हो, छोटी मकदार की हो या ज्यादा मकदार की, दोनों मना, दोनों हराम है, दोनों गुनाह है कबीरा है, दोनों में अल्लाह की नाफरमानी ज्यादा उससे एक एक किस्म अमानत में खयानत की है जो मैंने आज। और सुनिए, जैसे मैंने अर्ज किया कि अमानत के माना असली ये है कि किसी शख्स ने आपको आपके ऊपर भरोसा करके कोई चीज या कोई काम सपुर्द किया, वो आपने उस भरोसे के मुताबिक अंजाम न दिया तो खयानत। तो ये सड़क जो आप जिस पर चलते हैं, ये बसें जिनमें सफर करते हैं, ये ट्रेनें जिनके अंदर सफर करते हैं, ये सब क्या है, ये सब अमानत। क्या माना? कि इनको इस तरह इस्तेमाल किया जाए कि जो उसका जायज इस्तेमाल, अगर उससे हटकर किसी तरह इस्तेमाल किया जा रहा है तो वो अमानत में खयानत, खयानत में दाखिल है। उसको गलत तरीके से इस्तेमाल किया, गंदा कर दी, खराब कर दी। आजकल तो माशाल्लाह सड़कें जो है वो हर एक शख्स की जाती मिल्कियत है, जिसने चाहा उसमें नाली खोद दी, जिसमें चाहा उसमें पानी निकालने का रास्ता बना दिया। तो कहा है किराम ने यहां तक मसला लिखा है फिका के अंदर, लोग समझते हैं फिका जो है उसमें नमाज रोजे के मसाइल लिखे हुए, फका किराम ने यहां तक मसला लिखा है कि एक शख्स ने अगर अपने घर से एक परनाला निकाल दिया बाहर की तरफ सड़क की तरफ, तो उसने एक ऐसी जगह का की फजा इस्तेमाल की जो उसकी मिल्कियत में नहीं, तो आया जायज है उसके लिए नहीं है, परनाला बाहर निकालना जायज नहीं। वो परनाला वो कोई जगह घेर नहीं रहा, जमीन की कोई जगह नहीं घेर रहा, फजा का एक हिस्से में परनाला निकला हुआ है, उसके ऊपर फुकाए कराम ने बहसें की हैं कि किस हालत में परनाला निकालना जायज है, कितना निकालना जायज है, कितना निकालना हराम, इसके ऊपर बहस।
क्यों? इस वास्ते कि वो अमानत आपके विल का हिस्सा नहीं, तो उसको निकालने से पहले देखो कि ये किस हद तक। अल्लाह, तो जब तक आदमी को मालूम ना कि जायज है उस हद तक नहीं करना। हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु के परनाले का किस्सा मशहूर है कि हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु चचा है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो उनके घर, उनका घर बिल्कुल मस्जिद नबी के मुत्तसिल था, तो उनके घर का एक परनाला गिरता था मस्जिद के अंदर, मस्जिद के सहन। तो एक मतलब फारूक आजम गुजर रहे थे तो देखा था वो परनाला मस्जिद के ऊपर आया हुआ है, तो फारूक आजम को फौरन हर चीज पर निगाह रहती थी, इस पर भी उन्होंने कहा कि ये परनाला कैसा है यहां पर गिर रहा है। उन्होंने कहा जी हजरत अब्बास का है, जो चचा है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, उनका परनाला है यह गिर रहा है। कहा किसी का हो, मस्जिद के अंदर परनाला लगाना गिराना जायज नहीं, ज्यादा तोड़ दो, तोड़वा दिया। अब वो हुजूर हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा का परनाला और गिरा दिया। बाद में हजरत अब्बास हजरत अनु से मुलाकात हुई तो वो आए और आकर कहा कि उमर ये क्या किया? कहा कि जी वो परनाला मस्जिद के अंदर गिर रहा था, इस वास्ते गिरा दिया। कहा कि तुम कौन होते हो उसको गिराने वाले? ये वो परनाला है जो नबी करीम सरवरे दो आलम मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे की इजाजत से मैंने लगाया था, आपने इजाजत दी थी तो लगाया था, और तुमने उसको जाकर इस तरह तोड़ दिया। तो फारूक आजम रज़ियल्लाहु अन्हु ने जब ये सुना तो उनके पांव तले की जमीन निकल, कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लगाया था, आओ मेरे साथ। लेकर आए और खुद झुककर रुकू की हालत में खड़े हुए और कहा कि अब्बास खुदा के लिए मेरी कमर पर सवार होकर इस परनाले को दोबारा लगा। इस वास्ते कि इब्ने खत्ताब के बेटे की यह मजाल कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इजाजत दिए हुए परनाले को, तो खुद झुके। अब्बास ने हजार कहा कि मैं खुद लगवा लूंगा, मरम्मत कराऊंगा, नहीं मैंने तोड़ा है लिहाजा मैं ही सलाह भुगतूं। झुक गए और कहा कि मेरी कमर के ऊपर सवार होकर इस परनाले को लगा। तो वो परनाला छोटा सा परनाला, लेकिन असल शरीयत का हुक्म यही था कि बगैर इजाजत के, हाकिम की इजाजत के बगैर उनको निकालना जायज नहीं था। हजरत अब्बास ने हुजूर अहमद सलम की इजाजत से लगाया था, इस वास्ते उनको इजाजत थी, लेकिन असल हुक्म यह था कि नहीं निकालना जायज। यहां जिसका दिल चाहा जितनी जगह पे चाहा कब्जा कर लिया, जितनी जगह चाहे ले ली, और इसके ऊपर कोई फिक्र नहीं कि हमने कोई गुनाह कर रहे हैं, नमाजें भी हो रही है और ये बदमामलगी भी हो रही है। बिजली के तार काट के ले ली, बिजली का कनेक्शन बाहर से ले ली, ये और कोई समझते नहीं थे ये गुनाह का काम है। तो ये सारे के सारे काम, ये सब अमानत में ख्याल, और ये समझते हैं कि अमानत में ख्याल जो होगी, जो कुछ पैसे लाएगा संदूकी में रखवाएगा तब होगी अमानत, ये सब अमानत में ख्याल, इससे परहेज करने की जरूरत है। और सुनिए, ये एक और हदीस है नबी करीम सरवरे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने इरशाद फरमाया कि अल मजालिसु बिल अमान, अल मजालिसु बिल अमान, मजलिसों में जो बात की गई हो वो भी सुनने वालों के पास अमानत है। दो तीन आदमी हैं, उन्होंने बैठकर आपस में कोई बात कही, बेतकल्लुफी में, बाहमी एतमाद की फजा में कुछ बातें कर ली, तो उन बातों को दूसरों तक पहुंचाना बगैर उनकी इजाजत, यह भी अमानत का ख्याल है। हुजूर कि मजलिसों की में की गई बातें भी अमानत है, ये उनको बगैर इजाजत के पहुंचाना जायज नहीं। इधर की बात उधर कर दी, उधर की बात इधर कर दी, लगा हुआ दुई शुरू कर दी, सारा कितना फसाद जो फैलता है लगा हुआ दुई से वो इसी तरह फैलता है कि दो तीन आदमी ने बैठ के बात की थी आपस में एक दूसरे पर भरोसा करके, वो एक राज की बात, उस राज की बात को दूसरे तक पहुंचा दिया बगैर उसकी मर्जी के, ये अमानत का ख्याल है। हां, अगर वो राज की बात ऐसी है कि जिससे किसी दूसरे को नुकसान पहुंचने का देश, दो तीन आदमी बैठ के साजिश की कि उसके घर पे हमला करेंगे फिर वो, तो जाहिर ये अमानत तो ऐसी नहीं है कि इसको छुपाया जाए, ये तो उस शख्स को बताना है कि फलाम वक्त लोगों ने साजिश की है लिहाजा आप महफूज रहे। लेकिन जहां इस किस्म की बात ना हो
और कोई राज की बात की गई जिसने दूसरे शख्स ने आप पर भरोसा करके एक बात अपनी कह दी आपसे, आप कहते बताएं दूसरे। बाज मरतबा ऐसा होता है, ये सब बातें हमारे माशरे के अंदर पेश आती रहती है दिन रात। तो बाबा ऐसा होता है कि उसने कह दिया कि साहब भाई बात तो ऐसी है, जरा राज की है, मुझे उसने कहा था कि किसी और से मत कहना, लेकिन मैं तुमसे कह रहा हूं तुम भी जरा किसी और से मत कहना। वो ये कह के उसे समझा कि ये मैंने राज का तहफुज कर लिया, जो उसको दूसरे को कह दिया और उसको भी ताकीद कर दी कि तुम आने तो मत कहना। चुनाचे वो भी अगला वाला भी दूसरे को इसी तरह कह देता है कि ये मैंने तुम्हें तो बता दिया, बाकी आगे किसी को मत कहना। तो यही सिलसिला चलता रहता है। तो लोग समझते हैं कि ये अमानत का हमने ख्याल कर दिया। अरे भाई जब वो राज था और उसने मना किया था किसी और से कहने को, तो दूसरे को चाहे ये ताकीद करके भी कहा तुमने जान का मत कहना, वो भी अमानत के खिलाफ है, वो भी खयानत, वो जायज है। तो ये चीजें हैं जिसने हमारे मुआशरे के अंदर फसाद बर्पा कर रखा है। देखो जरा गौर करके देखिए कि ये जो फसाद बर्पा होते हैं उसी तरह होते हैं। किताब फलाना भी ये कह रहा था आपके बारे में, वो तो फलाने से ये बात कही थी फला मौके के ऊपर, वो दूसरे से कह दिया, उसके दिल में उसके खिलाफ एक पहाड़ खड़ा हो। तो इससे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया, अल मजालिस बिल अमान, ये अमान। दो आदमी बात कर रहे हैं आपसे छुपकर, आप किसी तरह आप सुनने की फिक्र में, मैं सुन लू क्या, ये अमानत का ख्याल। टेलीफोन की लाइनें मिल जाती, उसमें किसी की बात सुनाई दे दी, उसको सुन लिया गौर से, लग गए उसके पीछे, तो ये सब अमानत का ख्याल, ये तजस्सुस बता है, नाजायज। ये इस तरह इस तरीके से किसी की बात होती, ये बड़ा हुनर समझा जाता है कि मैंने तो फलां से राज पकड़ लिया और उस राज को मुझे पता लग गया, इसको बड़ा हुनर बड़ा फन समझा जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ये अमानत में खयानत। तो गरज अमानत और अमानत में खयानत, इसका मफहूम इसके मिदाक कितने हैं कि शायद जिंदगी का कोई गोशा खाली नहीं है जिसमें हम अमानत का हमें हुक्म ना हो और खयानत से हमें रोका ना हो। ये सारी बातें जितनी मैंने अर्ज की हैं ये सब अमानत के खिलाफ है और निफाक के अलावा। तो अब अल्लाह ताला अपनी रहमत से हमको निफाक से बचने की तौफीक दे, तो इसको दोबारा ज़हन में ताज़ा रखने की जरूरत है। हर वक्त ये हदीस मुस्ताज़ा रहनी चाहिए कि तीन चीजें मुनाफिक की अलामत, बात करे तो झूठ बोले, वादा करे तो खिलाफ वर्जी करे, और अमानत उसके पास कोई आए तो उस अमानत में खयानत। तो इससे अल्लाह ताला अपनी रहमत से हिफाजत फरमाए हमारी आपकी। ये सब दीन का हिस्सा है, हम लोगों ने दीन को बहुत महदूद कर रखा है और अपनी रोजमर्रा की जिंदगी के अंदर इन चीजों को भूले हुए हैं, फरामोश किए हुए हैं। अल्लाह ताला अपनी रहमत से हमारे दिलों में फिक्र पैदा फरमा और उसकी तौफीक अदा फरमा दे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए इस तरीके पर अमल करें। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद।